आज हम जिस पर बात करेंगे वो है प्रिंसिपल ऑफ कंपेटिबिलिटी। वैसे तो ये हमारा टॉपिक नहीं था, लेकिन ज़रूरी है जब मैं जिस पर बात करने जा रहा हूँ इससे पहले प्रिंसिपल ऑफ कंपेटिबिलिटी की डेफिनेशन आपको आनी चाहिए। और इसको जब हम पेश करेंगे दूसरे नज़रियों में, ये वैसे जो नज़रिया दिया गया है प्रिंसिपल ऑफ कंपेटिबिलिटी में, ये साइंस में दिया गया है, लेकिन हमारा साइंस अभी मौजू नहीं। हमारा मौजू जो है वो ह्यूमन साइकोलॉजी है और ह्यूमन फिलोसॉफी है, तो उसको समझ लीजिए आप। प्रिंसिपल ऑफ कंपेटिबिलिटी ये कह रहा है कि जब किसी बात पर आप तहकीक कर रहे हैं, पहले आप उसकी सही से डेफिनेशन आपको मैं बताऊं। वो डेफिनेशन ये है कि जो चीज़ नाकाबिले ऑब्जर्वेशन हो उसे हम प्रिंसिपल ऑफ कंपेटिबिलिटी कहते हैं। और उसमें जब भी आप एक्सपेरिमेंटल वैल्यू, जब भी आपको उस पर कोई नतीजा मिलेगा वो उससे सिमिलर हो, तो उसको हम कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ कंपेटिबिलिटी। देखें, अब इससे हटकर थोड़ी सी बात कर लेते हैं, और इससे हटकर बात ये करते हैं, हम तहकीक करते रहते हैं, हमारे दरमियान बहुत झगड़े होते हैं, बहुत फसादात होते हैं, उनको देखकर हम तहकीक करना शुरू कर देते हैं। जब आप तहकीक करते हैं तो आप दो तरह के इंसान पाते हैं। एक, आप उस इंसान पर तहकीक कर रहे हैं जो बुरा है, और आप एक उस इंसान पर तहकीक कर रहे हैं जो अच्छा है। आपको पता है कि किस इंसान पर तहकीक करना सही होगा और किस इंसान पर तहकीक करना लाजिम नहीं, सही नहीं, गलत है। फिर भी आप उस पर तहकीक करते हैं। इसे ही हम कहते हैं इन दी कॉन्टेक्स्ट ऑफ प्रिंसिपल ऑफ कंपेटिबिलिटी। मतलब आप प्रिंसिपल कंपेटिबिलिटी की अदालत में खड़े होकर ये बात कहते हैं, उस पर तहकीक करते हैं कि ये नतीजा सही है और ये नतीजा गलत है। अब ये नतीजा सही है या ये नतीजा गलत है, ये सिमिलर हो सकते हैं उस इंसान से। एक इंसान को आपने पकड़ा है, आपके दिली जज्बात उसी के लिए बहुत अच्छे हैं, और फिर जब आप उसके लिए कुछ सोचते हैं, या तो आप मनफी सोच रहे हैं या फिर आप मुसब्बत सोच रहे हैं, ये दोनों नतीजे आपके दिमाग में हमेशा होते हैं। या आप पॉजिटिव थिंकिंग करेंगे या आप नेगेटिव थिंकिंग उसके बारे में करेंगे। जब भी आप नेगेटिव थिंकिंग करेंगे तो आप हमेशा नेगेटिव पर्सन्स की तरफ जाएंगे, और जब भी आप पॉजिटिव थिंकिंग करेंगे तो उसकी तहकीक के लिए आप पॉजिटिव पर्सन्स के पास जाएंगे। अब आपके दिमाग में एक इंसान है जिससे आप बहुत मोहब्बत करते हैं, उसको आप हमेशा सोच रहे हैं, और जब आपको ये गुमान हो जाए, अब मैं इस पर तहकीक करने लग जाऊं कि ये इंसान सही है या गलत, फिर आप लोगों से पूछते हैं ये इंसान कैसा है। फिर आपके दिल में, आपके दिमाग में उसके लिए जो जज्बात होते हैं, दो, सिर्फ दो, एक मनफी और एक मुसब्बत। फिर जब मनफी होगा, आप मनफी लोगों के पास जाएंगे, उनके पास जाकर ये कहेंगे भाई ये इंसान कैसा है। वो कहेंगे ये इंसान बिल्कुल ख़राब है। क्यों? अब उन्होंने ये क्यों कहा कि ये इंसान ख़राब है? क्योंकि उनकी सोच में वो इंसान फिट नहीं बैठ रहा। वो इंसान दरहकीकत अच्छा है, लेकिन उनकी सोच बुरी है, इसलिए वो उस सोच में फिक्स नहीं हो रहे, फिट नहीं हो रहे। फिर उन लोगों ने ये कहा कि ये इंसान बड़ा ही बेकार किस्म का है, बड़ा ही मनफी है। अब आप उसके लिए मुसब्बत सोच रहे हैं। मुसब्बत जैसे ही सोचेंगे तो आपके ख़याल में अच्छे इंसान आना शुरू हो जाएंगे। फिर आप जाएंगे अच्छे इंसानों की तरफ, फिर आप उनसे पूछोगे ये इंसान कैसा है। फिर वो जब अच्छे होंगे, उनकी थिंकिंग अच्छी होगी, उनकी उस इंसान से कोई रिलेशन होगा, वो थिंकिंग प्रोसेस उनका गुड होगा, वो उस इंसान को अपनी सोच के ज़ाविये के नज़रिए से देखेंगे, पॉजिटिव थिंकर्स होकर देखेंगे, रियलिस्टिक होकर देखेंगे, तो वो फिर उसमें से अच्छाइयाँ भी देखेंगे, उसमें जो बुराइयाँ हैं वो भी देखेंगे, आपको कुल मिलाकर वो बात पेश कर देंगे। लेकिन अगर आप बुरे इंसानों के पास जाएंगे तो वो फिर प्रिंसिपल ऑफ कंपेटिबिलिटी में ही बात करेंगे। जो चीज़ उससे सिमिलर होगी वो बयान कर देंगे, जो चीज़ उससे डिसिमिलर होगी वो बयान नहीं करेंगे। अब प्रिंसिपल ऑफ कंपेटिबिलिटी भी ये कह रहा है, वैसे तो ये प्रिंसिपल साइंस में होता है, लेकिन हम इसे
اب انسانوں کے اوپر بھی فٹ کرنے لگ رہے ہیں، انسانوں کے اوپر بھی اس کو فٹ کرنا چاہیے کہ یہ کیسے کام کرتا ہے۔ لازم نہیں ہے کہ وہ سائنسی نظریہ ہے تو اسے سائنسی نظریے سے دیکھا جائے، اپنی نظریے سے بھی دیکھا جائے، اس کو اپنا استدلال بھی دینا چاہیے، لوگوں کو پیش کرنا چاہیے کہ میں اس طرح بھی سوچ سکتا ہوں، اگر یہ بات سائنسی ہے تو کوئی بات نہیں، میں اس سے فلسفانہ طور پر بھی دیکھ سکتا ہوں، میں سائیکولوجیکل بھی دیکھ سکتا ہوں، میں پورے زاویوں سے دیکھ سکتا ہوں، میں ہر بات کو ایسے پیش کر سکتا ہوں جیسے کوئی انسان اور نہیں کر سکتا۔ اگر کوئی انسان صرف اچھائی کو لے کے بیٹھا ہوا ہے تو وہ اچھائی کو ہی لے کے بیٹھے گا، وہ مستقل اسی چیز کو دہرائے گا کہ یہ چیز اچھی ہے، یہ چیز بری ہے۔ کوئی انسان بری چیز کو لگا ہوا ہے تو وہ بری چیز کو ہی بیان کرے گا، اس کو ہی پرموٹ کرے گا۔ اب صحیح نظریہ کیا ہے؟ کیسے پرنسپل آف کمپیٹیبلٹی کو صحیح طریقے سے استعمال کیا جائے؟ جب بھی بات آئے اچھائی کی برائی کی تو آپ کو دونوں طریقوں سے دیکھنا چاہیے، آپ کو دونوں طریقوں سے دیکھنا چاہیے، جب ہی آپ کو بات پتہ چلے گی کہ یہ انسان کیسا ہے۔ آپ انسان کے بارے میں تحقیق کر رہے ہیں، کوئی جن تو نہیں جس کے بارے میں آپ یہ تحقیق کر رہے ہیں۔ ان ریئلسٹک مت بنے، ریئلسٹک بنے۔ جب آپ تحقیق کر رہے ہیں تو مطلب آپ کر رہے ہیں، اس کے ایکسپریمنٹل ویلیوز جو بھی آئیں اس انسان سے خود بھی تلاش کریں، خود بھی اس سے پوچھیں کہ یہ انسان کیسا ہے۔ آپ صرف دوسروں پر یہ لگائے بیٹھے ہیں کہ یہ انسان بتائیے ہمیں کیسا ہے، اگر برا ہے تو ہم اسے چھوڑ دیں گے، برا ہے تو ٹھیک ہے، ہم اپنی دل میں اس کے لیے نفرت پیدا کریں گے، اور اگر یہ اچھا ہے ہم اس سے محبت کریں گے، پیار کریں گے، ہم اسے عزت بھی دیں گے۔ یہ ان ریئلسٹک تھنکنگ ہے، یہ وشفل تھنکنگ ہے، اس سے بچیں۔ اگر آپ کو تحقیق ہی کرنی ہے تو دونوں نظریوں سے دیکھیں، اس انسان میں کون سی خاصیتیں ہیں، کون سی خصوصیات ہیں اور کون سی برائیاں ہیں۔ اگر برائیاں ہیں تو اس کو جا کر بتائیں کہ آپ میں بھائی یہ برائیاں ہیں، لیکن اس کے ساتھ آپ میں یہ اچھائیاں بھی ہیں۔ یہ ہوتا ہے پرنسپل آف کمپیٹیبلٹی۔ لیکن جب ان دی کانٹیکس آپ صرف نیگیٹو تھنگس کو پرموٹ کرتے ہیں، نیگیٹو تھنکنگ اس کی دیکھتے ہیں، تو پھر وہ انسان پرنسپل آف کمپیٹیبلٹی میں فٹ ہی نہیں ہوتا۔ جب اس سے کوئی نظریہ ہے جو ناقابل ایبزرویشن ہے، جس پر تحقیق نہیں کی جا سکتی، پھر بھی جو نتائج آتے ہیں اسی سے سملر ہیں، اسی پر ہی آپ بات کرتے جا رہے ہیں، تو یہ غلط ہیں۔ آپ اس کے ڈسملر نتائج بھی دیکھیں، صرف سملر نہیں چاہیے ہمیں، ڈسملر بھی چاہیے۔ اگر کسی انسان میں اچھائیاں ہیں تو کیا ہو گیا، اس میں برائیاں بھی ہو سکتی ہیں۔ اگر کسی انسان میں برائیاں ہیں تو کیا ہو گیا، اس میں اچھائیاں نہیں ہو سکتی ہیں۔ تو یہ ہوتا ہے وداؤٹ تھنکنگ وداؤٹ دی پرنسپل آف کمپیٹیبلٹی، اور تھنکنگ ود دی پرنسپل آف کمپیٹیبلٹی یہ ہوتا ہے کہ آپ سملر کے ساتھ ڈسملر کو بھی دیکھیں اور ڈسملر کے ساتھ سملر کو بھی دیکھیں، تو یہ فٹ بیٹھے گا، یہی نتیجہ ٹھیک ہوگا۔ یہی تحقیق کہتی ہے کہ آپ دونوں نظریوں سے دیکھیں، دونوں طریقوں سے دیکھیں۔ اگر آپ منفیت سے دیکھیں، اور اگر آپ منفیت کو پرموٹ کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ مثبت کو بھی دیکھیں، مثبت چیز بھی کسی چیز کا نام ہے، اس کو بھی دیکھیں۔ صرف منفیت کو نہیں دیکھنا، مثبت کو بھی دیکھنا ہے تو اس کو بھی دیکھیں آپ۔ یہی تحقیق ہماری کہتی ہے، اور یہی صحیح نتیجہ ہمارے سامنے اخذ ہوگا، اور اسی نتیجے کے تحت آپ فیصلہ لے سکتے ہیں کہ آپ کو اب کیا کرنا چاہیے۔ شکریہ۔